अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन इकराम, मेरी आज की वीडियो एक मालूमाती और तारीख़ी वीडियो है और ये जिस मौजू पर बनाई गई है उसके बारे में बहुत से लोगों के जहनों में ख्याल आता है, यानी कि यही कि मंगोल, तातार और तुर्कों में क्या फ़र्क है। इससे पहले इसी किस्म की एक वीडियो मैं इस मौजू पर भी बना चुकी हूँ कि नाइट टेम्पलर, सलीबी और बाज़ंतीनी में क्या फ़र्क है। वो भी बहुत मालूमाती वीडियो है, उसे ज़रूर देखिएगा। और मेरी आज की वीडियो में तुर्क, मंगोल और तातारी कौमों के आपस के ताल्लुक, फ़र्क और तारीख़ी बैकग्राउंड को बयान किया गया है। तो नाज़रीन इकराम, दिरुलिश आर्तुरुल कुरुलशिस्पान या दूसरे टर्किश ड्रामे देखने के बाद इन तारीख़ी ड्रामों के मद्दा अक्सर तुर्क, मंगोल, तातार, तुर्कमान और कारा तातार जैसी कौमों के नाम सुनकर कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं, क्योंकि किसी जगह हम ये पढ़ते हैं कि सल्जूकी हुक्मरान जैसे कि अल्परसलान और तुगरुल बेतुर्क थे, जबकि किसी और ड्रामे में देखते हैं कि चंगेज़ खान मंगोल था। फिर किसी ड्रामे में हम ये भी देखते हैं कि चंगेज़ खान को तुर्क कहा जाता है या उसकी फतूहात को तातारी फितना कहा जाता है। तो फिर हमारे जहनों में ये ख्याल आता है कि तुर्क, मंगोल और तातार एक ही कौम के मुख्तलिफ नाम हैं या ये तीनों अलग अलग कौमें हैं, और अगर ये एक ही कौम है तो फिर ये एक दूसरे के दुश्मन क्यों है। और सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन तो हिंदुस्तान के रहने वाले लोगों को होती है, जब हिंदुस्तान पर तवील अरसे तक हुकूमत करने वाले मुगल खानदान को तारीखदान तुर्क कहते हैं। इसके अलावा जब हम ये पढ़ते हैं कि मुगल अपने नाम के साथ मिर्ज़ा का लक़ब लगाते थे और इनके नामों के साथ बे भी लगा होता था, तो हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि असल मामला क्या है, क्योंकि उधर ईरानी बादशाहों की तारीख में भी मिर्ज़ा का लक़ब मिलता है। इसके अलावा उस्मानी तुर्क भी बे का लक़ब इस्तेमाल करते थे, जबकि दूसरी तरफ यूरोपियन तारीखदान भी मुगल सल्तनत को तुर्क सल्तनत ही कहते थे। तो हमारे जहनों में एक बहुत बड़ी उलझन पैदा हो जाती है। तो नाज़रीन इकराम, इसी उलझन को ख़त्म करने के लिए ये वीडियो मैंने बनाई है। सबसे पहले हम जानते हैं कि तुर्क कहाँ से आए थे। तो नाज़रीन इकराम, तारीख के मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे जो कि तूफ़ान नूह में बच गए थे, जिनके नाम हाम, साम और याफिस थे। इनमें से याफिस की औलाद चीन और मशरकी इलाकों में आबाद हुई, तो इन्हीं की नस्ल में एक शख्स तुर्क के नाम से पैदा हुआ और उसी की नस्ल आगे चलकर तुर्क कहलाई और उनकी आबादियां चीन और तुर्किस्तान में फैल गई। और जब तुर्क इब्ने याफिस की नस्ल चीन और तुर्किस्तान में फैली तो वहाँ कबीले बने और हर कबीले ने अपना सरदार चुना और तमाम सरदारों के लिए एक बड़ा हाकिम मुकर्रर किया गया, और यूँ तुर्क का लफ्ज़ इन तमाम कबीलों और इनके अफराद के लिए इस्तेमाल होने लगा। और इन तुर्कों की भी आगे कई किस्में थीं, मिसाल के तौर पर औस तुर्क और सल्जूकी तुर्क वगैरह। तो इनमें से औस तुर्क वो थे जो इन्हीं तुर्क कबीलों से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन इनमें से कुछ कबीलों ने इस्लामी दौर में दरियाए आमू को अबूर करके ईरान, खुरासान और दीगर इलाकों पर हमले शुरू कर दिए। इन कबीलों को औस तुर्क कहा गया और इनके आसार यूरोप, अफ्रीका और मगरिब में भी पाए जाते हैं। इन्हीं औस तुर्कों के कई कबीले बने और इन कबीलों ने मुख्तलिफ जगह अपनी हुकूमतें कायम की। मिसाल के तौर पर सल्जूकी सल्तनत औस तुर्कों के किनिक कबीले ने कायम की और उस्मानी सल्तनत कायम करने वाले औस तुर्कों के कई कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। तो यानी कि ये बात समझ लें कि सल्जूकी औस तुर्कों में से ही एक कबीला था जिसके लोग तुर्कों में सबसे पहले इस्लाम लाने वाले थे, और मशहूर तुर्क हुक्मरान जैसे सुल्तान तुगरुल और सुल्तान अल्परसलान इसी कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। अब आते हैं नाज़रीन इकराम मंगोल और तातार कौमों की तरफ। तो सल्जूकियों के ज़हूर से कुछ अरसे पहले तुर्कों ही में 2 नए कबीले पैदा हुए जिन्हें 2 भाइयों के नाम पर मंगोल और तातार कहा गया। शुरू में कोई ख़ास ताकतवर कबीले नहीं थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनकी तादाद बढ़ी और इन्होंने अपनी अलग क़यादत कायम कर ली। और इनकी तारीख ये है कि नूह इस्लाम के बेटे याफिस के बेटे तुर्क की नस्ल में से एक मशहूर बुजुर्ग अलिंजा खान थे। इनके जुड़वा बेटे मंगोल खान और तातार खान पैदा हुए, जिनसे मंगोल और तातार कौमें वजूद में आईं। मंगोल खान के पोते अरगुन खान के दौर में इनकी कौम में से एक शख्स ने सामान लाने ले जाने वाला छकड़ा ईजाद किया, जो कि उस कदीम दौर में सफ़र में बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ। अरगुन खान ने खुश होकर उस शख्स को कानकली का खिताब दिया और वो ख़ानदान कानकली कहलाया। अरगुन खान के कई बेटे थे। इनमें से एक का नाम चंगेज़ खान था, जिसके बेटे का नाम मंगली खान था, और फिर जिसके आगे 2 बेटे हुए, जिनमें से एक का नाम इल खान और दूसरे का नाम कायान खान था। कायान खान की नस्ल में से मंगोलों का जो ख़ानदान निकला वो क़ियात कहलाया, और कायान खान का बेटा तैमूर ताश अपने वालिद के बाद क़ियात कबीले का सरदार बना। तैमूर ताश के बेटे का नाम मंगली खान था,
جس کے بیٹے کا نام یلدوز خان جونا بہادر تھا، اور جونا بہادر کی ایک بیٹی تھی جس کا نام آلان کاوا تھا۔ اس کی شادی اپنے کزن دبوبیان سے ہوئی اور اس سے اس کے 2 بیٹے ہوئے۔ ان میں سے ایک کا نام الکدائی خان اور دوسرے کا نام الکجدائی خان تھا، لیکن اس کے شوہر کی جلد ہی وفات ہو گئی اور قبیلے والوں نے آلان کاوا کو بیوہ ہونے کے بعد اپنا سردار چن لیا۔ اور تاریخ کی کتابوں میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ ایک رات آلان کاوا جب سو رہی تھی تو اس نے سورج کو ایک روشنی کی شکل میں اپنے کمرے میں دیکھا۔ خوفزدہ ہو کر اس نے اپنا یہ خواب اپنی ماں اور اپنے رشتہ داروں کو سنایا، لیکن کچھ عرصے بعد ایسے آثار ملے کہ اس کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، تو قبیلے والوں نے اس پر بد چلنی کا الزام لگایا۔ لیکن اس کے انکار کے بعد قبیلے کے کچھ سردار اس کے کمرے کے باہر سوئے، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے اس پر اسرار روشنی کو دیکھا، جس کے بعد اس پر سے یہ الزام ہٹا لیا گیا، اور اس کے پھر 3 بیٹے ہوئے جن کے نام بوکون قائمی، یوسفین سالجی اور بوز بخر کازان تھا۔ آلان کایا کی موت کے بعد اس کے بیٹے بوزو بخر نے سرداری کا دعویٰ کیا اور خود کو سورج کا بیٹا کہا۔ اور نوٹ کریں کہ اسی بوزو بخر کی اولاد میں سے چنگیز خان اور تیمور لنگ جیسے سردار پیدا ہوئے جو قتل و غارت کرنے میں آج بھی مشہور ہیں۔ تو جیسا کہ میں آپ لوگوں کو پہلے بتا چکی ہوں کہ ترک ابن یافیس کی نسل میں سے آلنجا خان نام کا ایک شخص پیدا ہوا تھا جس کے 2 بیٹے تھے، منگول خان اور تاتار خان۔ تو ان میں سے منگول، جن سے آگے 2 قبیلے منگول اور تاتار کے نام سے بنے، تو ان میں سے منگول وہاں رہنے لگے جسے آج منگولیا یا منگولستان کہا جاتا ہے، جبکہ تاتاری دریائے آمو کے پاس رہنے لگے اور انہوں نے اپنی زمینوں کو تاتار یا ترکستان کا نام دیا۔ اس کے علاوہ ان کے علاقے کو توران بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں میں واضح کر دوں کہ ترکستان تاریخی طور پر وہ علاقہ ہے جو مغرب میں دریائے آمو سے لے کر مشرق میں سرداریا نام کے دریا کی طرف پھیلا ہوا ہے۔ یہ بعد میں مشرقی اور مغربی ترکستان میں تقسیم ہو گیا، اور آج کے دور میں مشرقی ترکستان چائنا میں ہے، جبکہ مغربی ترکستان میں تاجکستان، ترکمانستان، کرغستان، ازبکستان اور قازقستان نامی ممالک ہیں، جن میں سے کچھ حصے آذربائیجان کے بھی ہیں۔ اور یہ خطہ چونکہ مسلمان سرزمینوں سے قریب تھا تو اسی وجہ سے سب سے پہلے اسلام یہی پھیلا۔ اس کے علاوہ یہ تاتاری قبیلہ ہی وہ پہلا ترک قبیلہ تھا جس نے ترکوں میں اسلامی حکومت کے خلاف سب سے پہلے بغاوت کی۔ ان میں سے جو کیانی خاندان تھا وہ سب سے زیادہ امیر اور سب سے زیادہ باعزت سمجھا جاتا تھا، اور انہی تاتاریوں نے ترکستان میں رہتے ہوئے ایران اور خراسان میں بہت سے موقعوں پر بہادری کے جوہر دکھائے، اور انہی میں سے ایک قبیلے نے بعد میں عثمانی سلطنت قائم کی۔ اور اب ناظرین کرام آتے ہیں منگول کی طرف۔ تو آلنجا خان کے بیٹے منگول خان کی نسل منگول کہلائی، اور ہمارے ہاں منگول کو مغل کی جمع سمجھا جاتا ہے، لیکن منگول مغل کی جمع نہیں ہے۔ تاریخ کے صفحات میں ایسی بہت سی جنگیں موجود ہیں جو ان منگولوں اور تاتاریوں کے درمیان ہوئیں، لیکن جو بات نوٹ کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ ان جنگوں میں تاتاریوں نے بہت سے موقعوں پر منگولوں کو شکست دی اور ان کی عورتوں کو قیدی بنایا، اور پھر انہی سے تاتاریوں کے ایسے بچے پیدا ہوئے جنہیں ناجائز سمجھا جاتا تھا اور وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ ان بچوں کی آپس میں شادیاں ہوئیں، جن سے ایک اور قبیلہ نکلا جسے کارا تاتار کہا جاتا ہے، جبکہ انہی کو کچھ تاریخ دان ترکمان بھی کہتے ہیں۔ لیکن تاتاریوں نے کارا تاتار کو برابری کا درجہ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ اب ناظرین اکرام آتے ہیں ان غلط فہمیوں کی طرف جو کہ ان قبیلوں، نسلوں اور قوموں کے بارے میں چلی آ رہی ہیں۔ ان میں سے پہلا غلط خیال یہ ہے کہ ازبک بھی تاتار ہیں، حالانکہ ازبک چنگیز خان کی نسل سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ غلط فہمی اس وجہ سے پیدا ہوئی کیونکہ کچھ ازبک حکمرانوں نے انڈیا کے مغل بادشاہوں سے جنگیں کی تھیں۔ لیکن میں آپ لوگوں کو پہلے بتا چکی ہوں کہ اصل تاتار حکومت عثمانی سلطنت تھی۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام منگولوں کی آگے کئی شاخیں تھیں، جن میں سے کاشاک، یوغر، خلجی، کاوار، افشار، ارلات، دغلات، کالتا راؤ، سلدوز، ارغون، کوچن، ترخان، تغائے اور کاکشان کے علاوہ اور بھی کئی نام ہیں۔ تو ناظرین اکرام، تو آخر میں آپ لوگوں کے سامنے یہ بات کلیئر ہو گئی ہوگی کہ ترک، تاتار اور منگول دونوں کے لیے بولا جاتا ہے کیونکہ دونوں ہی ترک ابن یافیس کی اولاد میں سے تھے، لیکن ان میں سے منگول چائنا یا منگولیا کے رہنے والے تھے، جبکہ تاتار ترکستان میں رہا کرتے تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ تاتار ترک کہلانے لگے اور منگول منگول ہی رہے، اور تاتار کا لفظ ہی لوگوں کے ذہنوں سے نکل گیا، اور وہ تاریخ دان جو منگولوں کو بھی ترک کہتے ہیں وہ ترک ابن یافیس کی وجہ سے انہیں ترک کہتے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ منگولوں کی نسبت
तातारी कौम ज़्यादा मजबूत थी और इन्होंने एनातोलिया में मंगोलों की फतूहात को फैलने से रोका, जिसके नतीजे में मंगोल हिजरत करके तुर्किस्तान से खुरासान, ईरान, इराक, शाम और एशियाई कुचक में चले गए। और बाद में मंगोल सरदार मुख्तलिफ इस्लामी सल्तनतों में तरक्की करते करते ऊंचे ओहदों पर चले गए और अपने वतन की याद ही भूल गए, और उन्होंने मुख्तलिफ तहजीबों और कल्चर को अपना लिया। तो नाज़रीन इकराम, उम्मीद है कि आप लोगों की ये कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी। अपने राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया।